बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। मुर्गे का एसएल हिट हो गया, यानी मुर्गे मैंने दो थे, दोनों दे दिए यार। इसलिए दे दिए कि प्रॉब्लम थी उनके लिए, मेरे लिए नहीं। उनके लिए प्रॉब्लम ये थी कि मैं सारा दिन होता नहीं था, और वो इधर ही साथ ही खिड़की के साथ एक खुली जगह थी, वो उधर ही एक थोड़ा सा शेड था, और सुबह उनको डाल दिया जाता था। बहरहाल मुर्गों से आपकी आपकी जान छूट गई। मुझे तो खैर बहुत पसंद थे। गोल्ड ने बड़ा धोखा दिया। जो हमने थंबनेल में लिखा है पहले उसे डिस्कस करते हैं। गोल्ड फॉर लकी। तो लकी लोगों के लिए गोल्ड साबित हुआ, और अनलकी लोगों के लिए गोल्ड जो है वो ख़तरनाक हो गया है। अच्छा, और फिर जंग के असरात, और तीसरी बात ये कि गोल्ड क्या ख़रीदना ना ख़रीदें, ख़रीदारी बंद कर दें। ये तीन बातों पे हम बात करेंगे। सबसे पहले तो बात करते हैं कि गोल्ड लकी किस तरह हुआ। कुछ लोगों के लिए गोल्ड लकी लोगों के लिए कैसे हुआ। देखें जी, कल जो डाटा आया था ना, बड़े गौर से बात सुनना, वो था सेलिंग में एक खौफनाक डाटा था, बड़ा डाटा था। सेलिंग जा रही थी, गई भी थोड़ी सी, लेकिन जो बाइडन साहब का जो बयान था वो सामने आ गया कि वो ईरान के जो रिज़र्व्स हैं, ऑयल रिज़र्व्स, उन पे भी अटैक करेंगे। ये एक बहुत बड़ा बयान है, ये छोटा बयान नहीं था, वरना जंग के तो असरात होने ही नहीं थे। लेकिन जो बाइडन साहब मेरा ख्याल है सठिया गए हैं, और उन्होंने फिर ये ऐलान कर दिया। मार्केट एकदम अपवर्ड गई, बहुत ऊपर चली गई है इस वक्त। वैसे तो जब मैं लिख रहा था 62 थी, तो उसी हिसाब से बताऊंगा, लेकिन इस वक्त 65 चल रही है, बहुत ऊपर है, और ख़तरनाक हुई है। लेकिन पाकिस्तान में रेट इतना टस से मस नहीं हुआ। आज जुमा है, और खैर रावलपिंडी इस्लामाबाद में तो एक तरह से कर्फ्यू ही समझ लीजिए आप इसे, कि जब आप गलियों से नहीं निकल सकते तो फिर क्या करेंगे। तो 2,80,610 रुपये में बाइंग है पीस की, और 2,81,610 रुपये में सेलिंग है पीस की। इसी तरह जो 2,78,410 रुपये बाइंग है रवे की, और 2,79,210 रुपये रवे की सेलिंग हो रही है। अब दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि जंग प्रोलॉन्ग करेगी, तो मेरा ख्याल है कि इतना ज़्यादा नहीं करेगी। हो सकता है कि आज कोई बैठ जाएं आपस में, सर जोड़ लें इंटरनेशनल लीडर्स, और कोई ना कोई ऐसा बयान आ जाए जिससे जंग का जो है ख़तरा वो थोड़ी देर के लिए टलता हुआ नज़र आए। इसीलिए कहा है कि ख़रीदारी ना करें, जिसका दिल करता है वो करे। देखें, चांस है ना, हम कह रहे हैं ना करें, और कोई कहता है कि कर लें। वो जो कहता है कर लें, जंग हो जाती है, ख़तरनाक हद तक चली जाती है, ये ऊपर चला जाता है, तो आप हमें बुरा समझेंगे। हालांकि हम बुरे नहीं हैं, हम आपको बता रहे हैं इल्मी बात। वो ले रहा है चांस, तो मैं चांस नहीं लिया करते, चांस ऐसा वाला नहीं लेते। जंग के असरात डिफ्यूज़ होते हैं तो ये नीचे ही जाएगी, इसने नीचे ही जाना है, और वो फिर इतनी तेज़ी से जाना है कि बस। अगर देखें कल के भी इतना, ये 38 तक गई है, 37 38 तक नीचे गई है, और फिर इसने एकदम जो शूट पकड़ी है वो बहुत तेज़ी से ऊपर की तरफ आ गई है। लोग संभलना चाहते तो संभल सकते थे, ट्रेडिंग वाले। अच्छा खैर, तो अभी हमें गोल्ड इसलिए नहीं ख़रीदना चाहिए कि अगर ये डिफ्यूज़ हो गया मामला तो फिर एकदम ही नीचे आएगा। हम अभी सुकून से बैठे हैं, ऊपर जाता है जाने दें, डिफ्यूज़ होगा नीचे ही आएगा। तो कुछ दिनों का मामला है अगर हुआ, वरना तो आज ही इसको रिट्रेस करना चाहिए, नीचे की तरफ आना चाहिए। अब आज के जो डेटाज हैं वो क्या है। 5:30 पे बहुत इंपॉर्टेंट, इस हफ्ते के सबसे इम्पोर्टेंट डेटाज हैं। यूएसए एवरेज आर्ली इनकम या अर्निंग कह लीजिए, और यूएसए नॉन फॉर्म एम्प्लॉयमेंट चेंज,
اور USA انمپلائمنٹ ریٹ، یہ 3 ہے جی NFP کا ہے، اور آپ نے اس وقت بہت احتیاط برتنی ہے۔ یہ جو ڈیٹاز ہیں یہ مارکیٹ کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں، لیکن ابھی دیکھیں کچھ کہہ نہیں سکتے ہوتے جب ایسے ایمرجنسی، اس میں کسی قسم کا کوئی ٹیکنیکل انالیسس نہیں چلتا، لیکن اپنی عقل سے جو بات آپ کو بتا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ معاملہ ہو سکتا ہے کہ آج کچھ ڈیفیوز ہونے کی طرف چلا جائے۔ بڑا سخت رد عمل دیا ہے امریکہ نے، اور یہ ہو سکتا ہے تھوڑا سا ہلکا پڑے تو پھر کوئی کام بن سکتا ہے۔ ٹریڈنگ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو آپ کو میں لیولز دیتا ہوں، دیکھیں ان کو ٹرائی کر لیجئے گا۔ پہلے تو میں نے 62 ہی سوچا کہ ادھر سے ہی ہم لیں، اور اپنے گروپ میں بھی بتایا کہ 62 سے ایک اچھا SL دے کر آپ لے سکتے ہیں، لیکن بہت ہی بڑے فنڈ والے، اچھے بڑے فنڈ والے چھوٹی لاٹ لیں اور بڑی احتیاط سے۔ رسکی، بہت رسکی ٹریڈ تھی، صبح بتایا تھا میں نے جب یہ 62 پہ بنا رہا تھا تو گروپ کے اندر تو میں نے بتایا تھا۔ ابھی جو لیولز ہیں وہ 226.68 پہلا لیول ہے ریزسٹنس کا، 26.84 دوسرا ہے، اور 26.96 یہ تیسرا لیول۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ یہاں تک جاتی ہے یا نہیں جاتی۔ اگر تو جاتی ہے تو پھر تو آپ نے ان لیولز پہ ٹرائی ضرور کرنا ہے، SL کے ساتھ SL لازمی لگائیں۔ دیکھیں ابھی بھی آپ نے اگر میری کل کی ویڈیو میں دیکھا ہوگا، ایک بچے نے رات کی ویڈیو میں لکھا ہوا ہے مجھے بہت نقصان ہوا، پتہ نہیں کیا نام ہے اس بچے کا، اس کو کیوں نقصان ہوا ہوگا، اس کو بہت کیوں نقصان ہوا ہوگا، اس کو تھوڑا کیوں نہیں ہوا ہوگا؟ اس کا سوال کا جواب ہے SL۔ اگر وہ تھوڑے نقصان سے نکل چکا ہوتا تو ابھی یہ لیول سامنے آ رہے ہیں تو وہ بہت ہائی لیولز ہیں، ان پہ کچھ نہ کچھ ہم رسک لے کے اس کی وہ والا چھوٹا وہ کر سکتا تھا، اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر سکتا تھا۔ سپورٹ 26.52، ٹھیک ہے جی، 26.44 اور 26.36 یہ اس کی سپورٹس ہیں، ٹھیک ہے۔ اب سلور کی بات کرتے ہیں تو 32.15 پہ چل رہا ہے، 2930 اس کا بائنگ ہے، 2930 روپے میں، اور 2970 روپے میں سیلنگ ہے۔ 31.96 اس کا لو ہے اور 32.24 اس کا ہائی ہے۔ اس کے لیولز کیا بنائے ہیں؟ 32.42، 32.70، 33.00، ٹھیک ہو گیا؟ یہ ریزسٹنس ہے، اور جو سپورٹ ہے وہ 31.80، 31.52، 31.30 یہ اس کی سپورٹس ہیں۔ سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ تھوڑی سی بڑی ہے، 27 پوائنٹ کل، اور ڈالر 280 روپے میں ہے۔ آئل 73.31 پہ چل رہا تھا جب میں لکھ رہا تھا، ابھی کچھ 2726 پہ ہے، تو اس کو بھی دیکھیں یہیں سے ہمیں سیلنگ سمجھنی چاہیے، 73.40، 73.60، لیکن اس میں ذہن میں رکھے گا کہ اگر جنگ کا کوئی اور خبر آ جاتی ہے تو پھر آئل بہت اوپر چلا جائے گا، لہٰذا اپنا SL کے ساتھ کریں، چانس لیا کریں، ضرور لیا کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹریڈنگ میں آپ کو تھوڑا بہادر، اپنا رسک تو ہے، لیکن اگر علمی طور پہ کیا جائے تو پھر رسک کم ہے، اور اپنے اگر آپ فنڈز کو سامنے رکھتے ہوئے، رسک کو سمجھتے ہوئے کہ اتنا رسک میں لے سکتا ہوں، تو پھر آپ کے لیے یہ کبھی بھی نقصان دہ نہیں ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔